अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शाम 4:30 बजे तक कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील। जनूबी कशीर हिंदिस उदपुर इलाकस मज येते आज सुबह अकिस दिलदोज सड़क हादसस मज 4 गैर रियासती शहरी हलाक तो कईया जख्मी सपद। तत जिला तरक्याती कमिश्नर पुलवाम अमे हवाल तफसीलात फराहम करान वोनमुत जे इंतजामिया तरफ लाश पन्न आबई इलाकन वातनावन बापत इंतजाम मुकम्मल करना आमत यल जन जख्मियन हिंद इलाज मुआलजे बापत इंतजामिया तरफ संजीदा कदम तुलने आमद। सुबह एक्सीडेंट हुआ है, ये नेशनल हाईवे के ऊपर हुआ, अवंतीपुरा पुलिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है हुआ है। इसमें टोटल एक बस जो है वो जम्मू से श्रीनगर के लिए आ रही थी, जिसमें हमारे लेबरर्स थे, टोटल उसमें 36 के करीब थे, जिसमें से जो एक्सीडेंट सुबह लगभग 7:10 पे एक्सीडेंट हुआ और उसी के फ़ौरन बाद जो है उनको इवैक्यूएट किया गया हॉस्पिटल्स में डिफरेंट जगहों पे। अनफॉर्चुनेटली जिसमें 4 की जो है वो डेथ हो गई है और वो जो है 3 ज़िलों से बिहार में हैं, जैसे किशनगंज हो गया, कटिहार हो गया और वेस्ट चंपारण वहाँ से हैं। तो उनकी डेड बॉडीज़ को भी जो है वो हमने पोस्टमार्टम वगैरह करके फॉर्मेलिटीज़ पूरी करके अब उनको हम जो है वो भेज देंगे उनके लवाकिन के पास, ताकि वो अपनी आखिरी रसूमात वहाँ पे करेंगे। और उसके बाद बाकी जो हमारे कुछ इंजर्ड थे, जिसमें 5 जो है वो हमारे यहीं एसडीएच पामपुर में थे, जिनको अभी डिस्चार्ज कर दिया गया है। उसके बाद 10 हमारे जो बोन जॉइंट हॉस्पिटल श्रीनगर में है वहाँ पे हैं एडमिटेड, और उसके बाद स्किम्स में हमारे 11, स्किम्स में 2 हैं और एसएमएचएस में जो है वो हमारे 11 हैं। तो इसी तरीके से बाकी जो ऑनरेबल एलजी साहब की जो डायरेक्शन है कि उसमें जो भी जितने भी इनके जो इसका इलाज होना चाहिए वो सारे इंतजाम जो हैं वो फुल तरीके से किए गए हैं। और बाकी जैसे इनको भेजने का खर्चा जो है वो सारा एडमिनिस्ट्रेशन उठा रही है, और उसमें ऑनरेबल एलजी साहब की डायरेक्शन है कि जो भी जिस तरीके से भी हम इनकी हेल्प कर सकते हैं वो सारी करनी। तो उसमें जितने भी जिनकी डेथ हो गई है उनके लिए 1 लाख रुपया जो है वो मंजूर हुआ है, और जो क्रिटिकली इंजर्ड है उनके लिए 25,000, और जो बाकी माइनर इंजरी या ऐसे इंजर हुआ तो उनके लिए 10,000 का जो है वो अनाउंसमेंट जो है ऑनरेबल एलजी साहब की डायरेक्शन पे की है। तो आपके द्वारा भी जो है वो ये एक मैसेज भी मैं देना चाहता हूं कि जो भी हाईवे पे चलता है, खासकर जो पैसेंजर व्हीकल्स हैं या दूसरी व्हीकल्स हमारी हैं जिसमें सवारियां रहती हैं, जिसमें लोग रहते हैं, एहतियात से चलें, क्योंकि गाड़ी जो है वो काफ़ी स्पीड में थी। सुबह जो है वो स्पीड को कंट्रोल ना कर पाए, जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो गया और हमारी बड़ी कीमती जानें जो हैं वो चली गई हैं। तो इसलिए आपके ज़रिए से भी ये एक मैसेज भी मेरा है कि वो लोगों तक कि आप जो है गाड़ियाँ ध्यान से चलाएँ, आराम से चलाएँ, और किसी किस्म की कोई भी जो है वो जल्दबाजी या जल्दी करने की ज़रूरत नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी नायब सदर उमर अब्दुल्लान आज कुलगामिस में जराई इबलागस सत कत करान वोनमुत यदवे बीजेपी लीडरन लूकन हुंद खौफ छुन तेल हेकन जम्मू कशीर मज इलेक्शन जल्दी सपदित, तो यदवे बीजेपी लीडरन लूकन हुंद खौफ छु तेल च इलेक्शन सपदन नामुमकिन। कोई वजह नहीं है कि ना हो। बार बार होम मिनिस्टर साहब ने कहा है कि सिक्योरिटी के हालात जो है वो इलेक्शन के लिए साजगार हैं, सिर्फ मौसम का वेट करना है। अब मौसम भी बदल गया है। तो अगर आपका सवाल ये है कि इलेक्शन हो सकते हैं या नहीं, मेरा जवाब है कि जरूर हो सकते हैं। अगर आपका सवाल ये है कि क्या इलेक्शन होंगे या नहीं, उसमें तो मुझे सिर्फ इतना कहना पड़ेगा कि अगर बीजेपी वाले बहुत ज्यादा डरे हुए हैं लोगों से तो फिर इलेक्शन नहीं होंगे। लेकिन अगर वो बहादुरी से लोगों का सामना करने के लिए तैयार है, जो कि मुझे लगता नहीं है वो तैयार है, लेकिन अगर तैयार है तो जरूर इलेक्शन हो सकते हैं। किसी भी मजहब पे पाबंदी नहीं होनी चाहिए, किसी भी मजहब पे नहीं। मजहब को बराबरी का दर्जा देता है। हम जब हमारे लीडरान जो है, इस मुल्क के लीडरान जब बाकी दुनिया में टूर करते हैं तो हिंदुस्तान की सेक्युलर कैरेक्टर के बारे में बात करते हैं, महात्मा गांधी की बात करते हैं, ये कहते हैं कि हिंदुस्तान ने 2 कौमी नजरिए को ठुकराया। आज हम G20 की बात कर रहे हैं। G20 में वो भी मुल्क हैं जो कि चाहते हैं कि हर मजहब के साथ इंसाफ हो। इसलिए मैं कहता हूं कि आसाम में या कहीं पे भी किसी भी मजहब पे पाबंदी नहीं होनी चाहिए, खासकर अगर वहाँ पे कोई गैर कानूनी काम ना हो रहा। तालीम फराहम की जा रही है, गरीब बच्चियों को वहाँ पे तालीम फराहम किया जा रहा है, इसमें क्या खराबी है? Sir, there are no The only people who benefit from this government are frauds, and that is a fact. No genuine person has benefited from this government. लोग परेशान है। आप बताइए ना, ये एप्टेक फ्रॉड कंपनी मजबूर होके, क्योंकि लोगों ने एहतजाज किया कश्मीर में भी जम्मू में भी, मजबूर होके उन्होंने फिर एप्टेक को कैंसिल किया। लाया क्यों पहले? अगर वो ब्लैक लिस्ट कंपनी थी, आपने लाया क्यों? कंपनियां भी फ्रॉड, अफसर भी फ्रॉड, यहाँ पे ना ईमानदार लोगों को, नौजवानों को। How do you see now the democratic rights, sir?
صحیبک بڈگامس مز یہ حالی اخ نوجوان زن بحرحمی سان قتل کرنا آئی تج آز PDP صدر محبوبہ مفتی صحیبک گھت لواکین ست تعزیت یکجہتی ہند اظہار کورمت یل زن تمو ات موقع پہ ذرائع ابلاغ ست کت کران انتظامیہ تو پولیسس منگ کر زیات معاملس حوالہ گھ فاسٹ ٹریک بنیادن پہ سنوائی شروع سپدن یت زن مجرمس کم وقتس مز سخت سزا دن یی تو لواکین انصاف فراہم سپدے یہ بہت ہی زیادہ جو ہے دل کو تکلیف دینے والا واقعہ ہے. میرے پاس الفاظ نہیں ہیں. اس سے پورا علاقہ یہاں خوفزدہ ہو گیا ہے اور جس درندے نے یہ کیا ہے مجھے امید ہے اور یہاں پولیس نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے. میں امید کرتی ہوں کہ فاسٹ ٹریک اس میں کارروائی ہوگی اور یہ جو اس میں ملوث ملزم ہے درندہ ہے اس کو جلد سے جلد سخت سے سخت پھانسی کی سزا دی جانی چاہیے تاکہ ہماری جو دوسری بچیاں ہیں ان پہ اس قسم کا کوئی دوبارہ کوئی حملہ نہ ہو. اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ہماری جو ہماری سوسائٹی ہے جو ہمارا رہنے کا طریقہ ہے جو ہمارے اپنا سوسائٹی میں ہم کہاں تک پہنچے ہماری تھنکنگ کہاں پہنچی ہے کہ اب ہمارے سوسائٹی میں بھی ہمارے معاشرے میں بھی اس قسم کے جو ہیں جرم ہوتے ہیں اور مجھے لگتا ہے کہ عورتوں کے خلاف بچیوں کے خلاف بہت زیادہ تشدد بڑھ گیا ہے. تو اس میں ہم لوگوں کو بھی پولیس تو کرے گی اپنی کارروائی مگر ہم جو لوگ ہیں خاص کر جو ہمارے بھائی ہیں ہمارے والدین ہیں باقی لوگ ہیں مرد لوگ ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ عورتوں کے خلاف اس قسم کا جو تشدد ہے یہ نہیں ہونا چاہیے کیونکہ گھروں میں بھی تشدد ہوتا ہے ہماری بچیوں پہ. کئی عورتیں خودکشی کرتی اتنا وہ ڈر جاتی ہیں اتنا ان کو ستایا جاتا ہے کئیوں کا قتل کیا جاتا ہے جس طرح آج یہ قتل ہو گیا ہے. تو میری یہاں کی پولیس سے یہی گزارش ہے کہ اس میں فاسٹ ٹریک کر کے جلد از جلد یہ جو ملزم ہے اس کو سخت سے سزا دی جائے. جنوبی کشمیر ہندس دمال ہانج پور کولگامس مز آز نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر ولی محمد یتو سز برسی حوالہ نیشنل کانفرنس پارٹی طرف تعزیتی تقریب سانز کرنا آمت یت مز پارٹی نائب صدر عمر عبداللہ سلمان ساگر سکینہ یتو تو دویمو لیڈرو علاوہ ورکرن ہند بڑ تعداد شرکت کر. ات موقع پہ یہ مرحومس زبردست الفاظن مز خراج پیش کرنا آو تت عمر عبداللہ ورکرن مخاطب سپدت ونمت موجودہ صورتحال نظر تل تھوت گھن لوکن ہند مسئلہ اجاگر کرنے ین یت زن یہ مسئلہ انتظامیہ تام واتن تو مسئلہ انزراونس حوالہ کان قدم تلنے ین. ایک نئی فیکٹری دکھاؤ ہمیں جہاں فیکٹری لگا ایک نیا پل تک دکھاؤ جس کا کام ہمارے دور میں شروع نہ ہوا ہو. کہیں کبھی نیا کچھ نہیں جو بنا ہوا ہے وہ بھی آپ بیچنے پہ لگے ہوئے ہیں. یہاں کے نوجوانوں کو تکلیف اور ٹینشن دینے کے علاوہ اور کچھ نہیں. 5 اگست 2019 کو آپ نے کہا تھا کہ یہاں کے نوجوانوں کو گھر بیٹھے بیٹھے روزگار کے آرڈر ملیں گے. ارے آج میں آپ سے پوچھتا ہوں آرڈر تو دور کی بات آپ سے تو روزگار کا لسٹ نہیں نکلتا. ایک دن آپ لسٹ نکالتے ہو دوسرے دن آپ اپنے ہی آرڈر سے اس لسٹ کو رد کرتے ہو. سب انسپیکٹر کی لسٹ نکلی اس پہ دھاندلی لسٹ رد. اکاؤنٹ اسسٹنٹ فائنینشیل اسسٹنٹ لسٹ نکلا شکایت ہوئی لسٹ رد کر. پولیس کا لسٹ نکلا شکایتیں آئی ختم. فائر سروسز کا لسٹ اے نا میں تھک جاؤں گا گنتے گنتے کہاں پہ انہوں نے نوجوانوں کے مستقبل کے ساتھ کھلواڑ کیا.
گورنمنٹ میڈیکل کالج دہلگام کوکرناگس مز آز محکمہ سوشل فارسٹری طرف شجرکاری مہم ہند سانز کرنا آمت یت مز محکمہ ریجنل ڈائریکٹر معراج الدین ملکس علاوہ کالج انتظامیہ تو محکمہ سوشل فارسٹری ہندو اہلکارو شرکت کر ات موقع پہ یہ کئی کل لاگنہ آئی تت معراج الدین ملکن ونمت شجرکاری مہم ہند سانز کرنے مقصد لوکن مز یہ انسانی زندگی مز کلین ہز اہمیت تو افادیت گاشرن یت زن لوگ زیادہ کھت زیادہ کل لاگنس کن راغب کرنے یل زن تمو ون جنگلن تو دویمن کلین ہند ٹٹن ست ماحولیاتی تبدیلی وچھنے سہ سٹھائی تشویشناک تو ات پہ روٹ لاگنس مز تیت پروگرام سٹھائی مدد کران. جب تک ہم یہ گرینری نہیں مینٹین کریں گے ہمارا انوائرمنٹ صاف نہیں ہوگا, پولوشن کم ہوگا, کلائمیٹک چینجز خراب ہو جائیں گی. جتنا بھی ہم زیادہ پلانٹیشن کریں گے, گرینری مینٹین کریں گے, ہمارا انوائرمنٹ اچھا ہوگا. جب ہمارا انوائرمنٹ اچھا ہوگا ہماری ہیلتھ امپروو ہو جائے گی. اسی سلسلے میں ہم نے آج اس سوشل فارسٹری والوں کے ساتھ یہ ڈائریکٹر صاحب ڈی ایف او صاحب یہاں تشریف لائے اور ہم نے پلانٹس انسٹال کیے ہیں. لاسٹ ایئر بھی ہم نے یہ ٹرائل کی ہے اور وہ فرسٹ بیچ ابھی گرو کر رہا ہے. اور بھی ہم یہاں اس کالج میں پلانٹیشن ایکسٹرا پلانٹیشن کر رہے ہیں تاکہ ہمارا جو کیمپس ہے اچھی گرین کیمپس ہو اور پرزرویشن آف ایکو فرینڈلی ایٹماسفیئر از ویری امپورٹنٹ فار ایوری بڈی. دیکھیے آج کا جو پلانٹیشن ڈرائیو ہم نے یہاں کیا ہے میڈیکل کالج اننت ناگ کے احاطے میں, کیونکہ دس ایئر انٹرنیشنل ڈے آف فارسٹری 21 مارچ کو ہر سال منایا جاتا ہے. اس کا تھیم ہے فارسٹس اینڈ ہیلتھ. اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ ہماری ہیلتھ کے جو اچھے اثرات ہیں ان کا فارسٹس اور جنگلات پلانٹیشن کے ساتھ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی کنیکشن ہے. اس سال ہم نے شجرکاری کا جو بھی ایونٹ کیا ہے وہ ہم نے بہت سارے انسٹیٹیوشنوں نے یہ کام کیا ہے, یہ شجرکاری کو انجام دیا ہے. تھیم یہی ہے کہ وی وانٹ ٹو کریٹ گرین ایسیٹس ود ان دا اربن ایریاز, کیونکہ ہر ایک دن کے گزرنے کے ساتھ ساتھ پودوں کی اہمیت اجاگر ہو جاتی ہے. ہم نے کووڈ میں بھی یہی دیکھا کہ لوگ آکسیجن کے لیے ترستے ہیں, لیکن قدرت کا جو نیچرل مشینری ہے جو ہمیں آکسیجن پرووائڈ کرتی ہے دیٹ از دا پلانٹس. اور وتھ ایوری پاسنگ ڈے اس کی حفاظت دن بدن لوگوں کو پتہ چلتی ہے کہ یہ سارا ہم کنسٹرکشن کتنی بھی بلڈنگیں بنائیں لیکن ہماری صحت جب تک اچھی نہیں ہوگی تب تک ہم کسی قوم کو ترقی یافتہ نہیں کہا جا سکتا ہے. اس چیز کے لیے ہمیں پلانٹیشن کی اشد ضرورت ہے, کیونکہ جو بھی ہم کلائمیٹک چینج ویدر دس گلوبل وارمنگ اور اوزون ڈپلیشن ہے, ڈرائنگ آف دیز ویٹ لینڈس, دیز آر آل ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ڈیو ٹو بیکاز آف دا ڈیفارسٹیشن اور کلائمیٹک جو ہمارے ایشوز ہیں, گلوبل ایشوز ہیں. گورنمنٹ ڈگری کالج ترالس میں آز منشیات مختلف پروگرام سانز کرنا آمت یت مز پولیس ذمہ دارو, کالج انتظامیہ, طالب علموں تو عوامی نمائندوں شرکت کر. ات موقع پہ یہ منشیات کن مضر اثراتن حوالہ لوکن زان دن آئی, تت نوجوان تربیت فراہم کرنا آمز. یل زن ذمہ دارو طرف ون آو یتن پروگرامن ہند سانز کرنو مقصد یہ مہم کامیاب بنانے یی تاکہ ات پہ روٹ لاگنس مز آسانی یت زن نوجوان کوئی منشیات نش دور تھونے. آج سیوک ایکشن پلان کے تحت ہم نے ایک ڈبیٹ کم سیمینار آرگنائز کیا تھا ڈگری کالج ترال میں, جہاں پہ بہت سارے بچوں نے اس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. اس کا ایک تھیم تھا ڈرگ ابیوز اور اٹس ایل افیکٹس آن باڈی اینڈ آر سوسائٹی. تو یہ جو ہمارا کئی دنوں سے جو سول ایکشن پروگرام کے تحت ہماری ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کو جو ہے زیادہ فلپ دینے کے لیے لوکل پاپولیشن میں یہ ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں, اور آج کا بھی ایونٹ اسی کا ایک پارٹ تھا. تو لاسٹ میں یہ بتاؤں گا کہ آئی ایم ویری thankful and happy to the local population, particularly youth, and that took part in these types of programs. It was a good success. دیکھیے قانون کے حساب سے تو آلریڈی ایک مائنر کو نشاور چیز بیچنا, جو پبلک پلیسز ہے وہاں پہ اسموک کرنا, ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کے باہر نزدیک جو ہے کوئی بھی نشہ کرنا, اٹس آلریڈی ایلیگل. یہ ایلیگل تو آلریڈی ہے. اب
मैं एक चीज़ यहाँ दोहराना चाहूँगा जो मैंने हालांकि बार बार यूथ के साथ और बाकी लोगों के साथ भी जो ये बात करी है कि ये खाली एक गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, चाहे नशा को रोकना है, ये हमारी सारी सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और हमारी सोसाइटी में से हर एक इंडिविजुअल को, हर एक सेक्शन ऑफ सोसाइटी को इसमें एक पार्ट प्ले करना, एक एजुकेशन इंस्टीट्यूशन में टीचर्स का अपना पार्ट है, यूथ का अपना पार्ट है। जनूबी कश्मीर हंदिस पुलवामिस में आज पंचायत कॉन्फ्रेंस तरफ तकरीब हुंद सांझ करना आमुत यथ मज पंचो सरपंचो तो DDC मेंबरों शिरकत कर। अत मौके पे ये अवामी नुमाइंदन हिंदन दरपेश मुश्किलन हवाले कथन दल दिन आव तत मौजूद सूरत हाल हवाले ते तबादुल ख्याल सपदमुत यिल जन जिम्मेदारों तरफ वन आव पंचायती निज़ाम मजबूत तो मुस्तकम करने हवाले ये पंच तो सरपंच अक अहम रोल अदा करान तत जरूरी जे तिहद बुनियादी मसले इन अंजरावन युद्ध जन यह निज़ाम मजीद बेहतर बनावनस मज आसानी सपदे। देखिए, आज ऑल जम्मू कश्मीर पंचायत कॉन्फ्रेंस का प्रोग्राम जो है डिस्ट्रिक्ट पुलवामा के टाउन हॉल में जहां पे हो रहा है और आज मेन मकसद और माकफ जो है वो यही है कि जम्मू कश्मीर के अंदर ऑल जम्मू कश्मीर पंचायत कॉन्फ्रेंस ने एक अहद किया है कि जहां से नशाखोरी जम्मू कश्मीर से जड़ से उखाड़ने का काम हम लोग करेंगे। मैं पुलवामा जिला के सिविल सोसाइटी से भी हाथ जोड़कर गुजारिश करना चाहता हूं, हाथ जोड़कर विनती करना चाहता हूं कि आप सिविल सोसाइटी के लोग जिला पुलवामा के आगे आएं, कश्मीर डिवीज़न के लोग जो हैं आगे आएं। सिविल सोसाइटी से गुजारिश करना चाहता हूं, जो नौजवान साथी हैं उनसे गुजारिश करना चाहता हूं, इस नशेखोरी के खिलाफ जो हेरोइन का धंधा हो रहा है, जो चिट्टे का धंधा हो रहा है, जो काले का धंधा हो रहा है और जो हमारे नौजवानों का मुस्तकबिल आज की तारीख में खतरे में है, अंधेरे में है। आज हमारे बच्चे जो हमारी प्रॉपर्टी है, सबसे बड़ी प्रॉपर्टी एक इंसान की उसकी औलाद होती है। आज हम लोगों की औलादें जो हैं वो नशे की ओर जा रही हैं, इसको बचाने की जरूरत है। मैंने आज जहां जितने भी सरपंच हजरात, पंच हजरात, BDC हजरात और DDC हजरात से गुजारिश की है कि आप नशे के खिलाफ बात करें, आप लोगों को अवेयर करें, नौजवानों को अवेयर करें कि नशे से दूर रहें, स्पोर्ट्स की ओर जाएं, खेलों की। सरकारी स्कूलन मज बच्चन हुंद रोल बढ़ाने हवाले महकमा तालीम तरफ एनरोलमेंट ड्राइव शुरू करने आम तत आज एनवायरमेंटल हॉल हंदवरिस मज महकम तरफ अमे हवाले तकरीब हुंद सांझ करना आमुत यथ मज तालीम हिंदो जिम्मेदारों, वस्तादों, वालिदेनों, अवामी नुमाइंदों तो बच्चों शिरकत कर। अत मौके पे वालिदेन पे जोर दिन आव तिम गन बच्चन हुंद दाखिल सरकारी स्कूलन मज कर युद्ध जन यम बच्चे मुख्तलिफ सरकारी स्कीमन हुंद फायदे ते आसानी सान तुलित हेकन तत बच्चों तरफ रंगारंग प्रोग्राम ते पेश करना आमुत। Thank you very much, sir. All. Yes. My school, my private. Back. बेसिकली इनरोलमेंट ड्राइव हमारा एक रेगुलर फीचर है। हर साल जब एकेडमिक सेशन शुरू होता है तो हम कोशिश करते हैं कि लोगों को अवेयर किया जाए कि वो अपने बच्चों को स्कूलों में लाएं। और इसी सिलसिले में लास्ट ईयर जो है आपको याद होगा हमारे डायरेक्टर स्कूल एजुकेशन कश्मीर डॉक्टर तसद्दुक साहब ने इसको किक स्टार्ट किया था हंदवारा टाउन से ही और बिल आखिर हमारे कश्मीर प्रोविंस में लगभग 1,09,000 या 10,000 के करीब बच्चे जो है रजिस्टर हुए और वो टॉप किया था हमने यूटी में, कश्मीर में और यहाँ तक कि दिल्ली में भी काफ़ी जो है हमारे मंत्रालय में इसको सराहा गया। उसी सिलसिले में इस साल भी एक कोशिश की गई है इनरोलमेंट ड्राइव को जो है फिर से स्टार्ट करने की और इस सिलसिले में हमारे डायरेक्टर साहब ने जो है परसों बारामूला में इसको जो है 15 तारीख को जो है स्टार्ट किया था, वहाँ से लॉन्चिंग की थी और कल वो हमारे ज़िला में थे कपवारा में, वो कलारूस इलाका में एक मेगा इनरोलमेंट ड्राइव उन्होंने किया था। उसी सिलसिला में जो है हम इसे कंटिन्यू कर रहे हैं पूरा और ये नूक एंड कॉर्नर में ज़िला में जो है ये इनरोलमेंट ड्राइव चल रहा है। आज हंदवारा में यहाँ इन्वायरमेंटल हॉल में आपने देखा कि यहाँ PRIs बुलाए गए हैं, यहाँ के म्यूनसिपलिटी के चेयरमैन साहब हैं। आपने खुद देखा हमारे एजुकेशन जोन हंदवारा में आज हमने एक कम्युनिटी मोबिलाइजेशन और मेगा एनरोलमेंट ड्राइव के हवाले से एक बड़ा प्रोग्राम इन्वायरमेंट हॉल में किया। हमारे प्रोग्राम का मकसद था हमारी कम्युनिटी और हमारे स्कूलों के दरमियान एक गैप बढ़ गया था, उसको मिनिमाइज़ करना, उसको रिड्यूस करना। हम पब्लिक से, पेरेंट्स से
अपनी हमारी जो स्कीमें हैं उनके बारे में, हमारे स्कूलों में जो फैसिलिटी हैं उनके बारे में उन तक जानकारी देते हैं। और साथ साथ हमने आज 69 स्टूडेंट्स को यहाँ इनरोल करवाया। ऐसा कि आपको मालूम है डीसी साहब ने एक इनिशिएटिव ले लिया जिम्मेदारी प्रोजेक्ट के हवाले से, और इस प्रोजेक्ट से क्या हुआ कि हमारे स्कूलों की फेस लिफ्टिंग हो गई। मैं सोचता हूँ सारे का सारा काम इसी से हमने कुंजर टंगमरग में आज अल-अक्सा ट्रस्ट तो SMHS हस्पताल तरफ मुश्तरक पे ब्लड डोनेशन कैंपुक सांझ करना आमुत यथ मज नौजवान हिंद बड़ तादादन शिरकत कर। अत मौके पे नौजवानों तरफ रजाकाराना तौर खूनुक अतिय पेश करना आव तत जिम्मेदारों तरफ वन आमुत जन प्रोग्रामन हुंद सांझ रोज ब्रो कुन जारी युत जन ब्लड बैंकन मज खून प्रेथ विज दस्तियाब रोज। यहाँ पर अल-अक्सा वेलफेयर ट्रस्ट टंगमरग की जानब से ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद हुआ है, तो मैं भी एज डोनर यहाँ पर आया हूँ, ब्लड दिया है। तो ब्लड देने से जो इंसान में ख़राब सेल्स होती हैं ब्लड में वो रिमूव हो जाती हैं, फ्रेश सेल्स डेवलप हो जाती हैं। ब्लड देने से जो है कि किसी की ज़िंदगी बच जाती है। खुदा ना खास्ता कोई एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, इमरजेंसी ब्लड की ज़रूरत होती है। हमारे हॉस्पिटलों में ब्लड की बहुत कमी रहती है। तो आम पब्लिक से जो मैं अपील करना चाहता हूँ कि आए, पार्टिसिपेट करें, यहाँ पर जो ये खून का अतिया करें, इससे किसी की ज़िंदगी बचेगी। और हम शुक्रगुजार हैं अल-अक्सा वेलफेयर ट्रस्ट और SMH। आज खुशकिस्मती ये कि सैनिस एरिया मज गो ब्लड डोनेशन कैंप स्टार्ट यम जन ब्लड डोनर यह रोज बेमार नश महफूज ब्लड दिन बल्कि बाकी यमन यह जरूरत तिहुन जान तह बच। यह बड़ नेक कम वनकस स्टार्ट गई इंशाल्लाह। मैं तौसीफ रसूल है और मैं फिरोजपुरा का रहने वाला हूँ। हम वहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हैं यहाँ पर टंगमरग में, अल-अक्सा वेलफेयर ट्रस्ट। तो हम जो आजकल देख रहे हैं यहाँ पर कि ब्लड केसेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, ब्लड नीड्स बहुत ज़्यादा आ रही है, क्योंकि कैंसर पेशेंट्स आ रहे हैं या बाकी जो बीमारियाँ हैं उनकी वजह से ब्लड की नीड्स बहुत बढ़ रही हैं। इसीलिए हमने यहाँ पर आज ये पहली बार ये इनिशिएटिव लिया है टंगमरग में कि हम ब्लड कैंप करवाएंगे और इंशाअल्लाह ताला हम मार्बल सोपर के लूकों तरफ शिकायत बावान वन आमद यदवे इलाकस मज रोजन वालन लूकन कया रंगो मुश्किल वेतरन पेवान तमे हवाले कयाई फिर हुकामन जान फराम करना आई, ताहम चुना आज ताम कहाँ संजीद कदम तुलन आमुद। मुकामी लूकों तरफ LG इंतजामिया मांग करना आमद इलाकस मज लूकन बुनियादी सहूलियत आयतन थावनस हवाले गसन संजीद कदम तुलन इन युत जन लूकन बुथिन वल मुश्किल दूर करने इन। मार्बल इमरजल वोरा माला रोजान फिलहाल मार्बल रट बह अत प्रथ कह प्रॉब्लम वो बिजली हूँ गोडनुक आइटम ये लाइट जरूरत अहम अमिच मजबूरी जनाब 4 वरी वत लाइट ये वुचनस अच्छो वुचनस आज गए 4 वरी यूता प्रॉब्लम मतलब मोबाइल कर मतलब चार्ज सह गुंजाइश पे शो वालन शो हेकान चार्ज कर पत कर फोन वही मतलब चार्ज सह परेशान बह कर रिश्तेदारस कर यारस दोस्तस कर या कुन काम बाबत कर बाकी सह 4 वरी गए 4 वरी बिल त्रोमुत दरखास्त तो 2 वरी गए बिल इन से 2 वरियन 2 वरियन इमरजल वरिस गाम त्रे नुमुत हुकूमतन गवर्नमेंटन लूको अस नश वोत अजुक तान क्या मुश्किल पतम 5 वरी गए पावर अशवई वुचनस पोल लगित आंगनों मज अजन जाए लन इन डिसमेंटल कर ठेकेदारों सोन मोन कंसे शहर तय वरमुल तय सोपर तय कंसे कोर अमुक एतबार बहरहाल वो थकित बिहत सख बिहत यस ताकत तम इंसलाइट यस हेकत कह सह बिहत अन गए अड़ बच्चे काल चुन दपान लेखा यह सबक दुत मास्टरन ये गाशी लेखन क्या लेखन योत चुन कहें हमारे
مشکل سان رہے ناظرین خبرنامس مز ہاو تازہ ترین صورت حال یس سرینگر جوم قومی وتہ ہز ونکن تو موسمی صورت حالس مز تبدیلی ین پتہ سرینگر جوم قومی وتہ پہ جائیں جائیں ٹریفک جامک منظر وچھنے یوان چملواس رامبن بانہال تات ست اند پک علاقن مز سرینگر جوم قومی وتہ پہ ونکن ٹریفک جامک منظر وچھان تو تازہ ترین تصویر سرینگر جوم قومی وتہ ہز یت ونکن ٹریفک جامک منظر وچھنے تو یہ صورت حال تمہ سات پید سپزمت جموں کشیر ہندس موسمس مز آج صبح پہ تبدیلی وچھنے آئی یتھ دوران کئیان علاقن پہ ہلکہ رود پیون تہ نظر گژھان تو سرینگر جوم قومی وتہ پہ مختلف جائن پہ ضلع رامبندس اندر ونکن ہلکہ رود پیوان یتھ دوران پورہ سرینگر جوم قومی وتہ پہ ٹریفک جامک منظر وچھنے تو عام مسافرن ڈرائیورن تہ سٹھا مشکل ویترن پیوان انتظامیہ طرف یہ موسمی صورت حال نظر تل تھوت تمام تر انتظامات کرنے آمت یت زن حادثہ پیش یا یدوے سرینگر قومی وتہ پہ ٹریفک بند کرن پیو تو تمہ پتہ یم درماند گاڑی آسن تمن باپت کیا انتظام کرنے یہ تو انتظامی نظر سرسی صورت حالس پہ تاہم تازہ ترین صورت حال یہ سرینگر جوم قومی وتہ پہ تمہ سات جائیں جائیں ٹریفک جامک منظر وچھنے آمت یل جموں کشیر ہندس موسمس مز آج صبح پہ تبدیلی وچھنے آئی تو ناظرین ات ووت خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.